हेलो नाजरीन। मैं आज आपके सामने जो है 50 सवालात पर मुश्तमिल एक जो है क्वेश्चन सेट पेपर लेकर के हाज़िर हुआ हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप जो है बखूबी इसको देखेंगे और इसको इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आइए देखते हैं कि ये सिर्फ़ जो है बीपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू ही से नहीं बल्कि टीजीटी पीजीटी में इस तरह के सवालात बार बार आते हैं। आइए वक्त को ज़ाया न करते हुए बहुत तेज़ी से आप खाली क्वेश्चन देखें, उसका आंसर और बहुत हल्का सा एक लाइटली डिस्क्रिप्शन। पहला क्वेश्चन है यादगार गालिब का मुसन्निफ़ कौन है। तो देखिए यादगार गालिब की जो नवैयत है उर्दू अदब में वो सवाने हयात की किताब है। तो सवाने निगार जो सबसे पहले माने गए हैं वो अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो आज का करेक्ट ऑप्शन आंसर 1 होगा, यादगार गालिब का मुसन्निफ़ अल्ताफ़ हुसैन हाली। दूसरा क्वेश्चन, नज़्म एक लड़का किसकी नज़्म है। एक लड़का किसकी नज़्म है। ये है अख्तर शिरानी, अख्तरुल ईमान, सुरूर जहांबादी, चकबस्त। तो इसमें जो है ऑप्शन 2 करेक्ट होगा, अख्तरुल ईमान। जैसा कि हम जानते हैं अख्तरुल ईमान की जो पहचान शनाख्त है वो नज़्म गो शुअरा, खालिस नज़्म गो शुअरा में इनकी पहचान है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, लाजवंती किसका अफसाना है। कृष्णचंद, मंटो, बेदी, रामलाल। तो लाजवंती अफसाना बेदी का है, ऑप्शन 3 इसमें करेक्ट आंसर। एक मिसरा दिया हुआ है, लाम नस्तालीक है इस्बुत ख़ुदकश की जुल्फ़, हम तो काफिर हैं अगर बंदे ना हो इस्लाम के। पूछा जा रहा है कि इस शेर में कौन सी सनअत है। मुराआतुन नज़ीर, जब उसमें एक ही कबील के वर्ड कुछ ऐसे वर्ड इस्तेमाल हो जाएं कलाम में कि जिसकी कोई निस्बत हो और निस्बत जो है जिसमें तज़ाद ना हो, निस्बत का इलाका हो, मुरातुन नज़ीर कहलाता है। लफ़ व नस्र में लफ़ और नस्र के लोगी माना लपेटना और फैलाना के इस्तिआरा में मजाजी माना लिए जाते हैं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन 4 होगा, सनत ईहाम करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 5, आसारुस सनादीस किसकी तसनीफ़ है। सर सैयद, हाली, गालिब, बेदल। तो ये किताब जो है तारीख़ी इमारत आसार कदीमा पर इस पर लिखी गई है। दिल्ली की इमारतों का तस्करा इस किताब में, आसारुस सनादीद। और ये इसका सन इशात 1847 ईस्वी है। सर सैयद की किताब है। सर सैयद के एक और मुआविन के दोस्त थे इमाम बख्श साहिबाई, दोनों की ये किताब मुश्तरका है। तो किताब पूछा जाता है आसारुस सनादीद किसकी तसनीफ़ है, जवाब होगा सर सैयद। क्वेश्चन नंबर 6, शायर रोमान किसे कहा जाता है। अख्तर शिरानी, मजाज, जोश, हाली। अख्तर शिरानी को शायर रोमान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 7, खानम किस किताब का किरदार है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पी कहाँ, उमराव जहाँ अदा, एक चादर मैली सी, तौबतुन नसूह। तो ये किरदार उमराव जहाँ अदा का है, खानम। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर नंबर 2। दूसरा क्वेश्चन, रशीद अहमद सिद्दीकी का सन पैदाइश क्या है। इसमें 1890, 1898 नहीं बल्कि इसको 1894 मानिए, 1896 और 1899। तो रशीद अहमद सिद्दीकी का सन पैदाइश 1894, ऑप्शन नंबर 2 सही होगा, 1894। और जौनपुर में ये पैदा हुए हैं। जौनपुर का असल नाम, पहला जो कदीमी नाम है वो शिराज हिंद के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन सेट टीजीटी 2021 में आ भी चुका है। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर 9, मीर तकी मीर का इंतकाल कहाँ हुआ है। तो मीर तकी मीर की पैदाइश जो है आगरा में होती है, वहाँ से दिल्ली मुंतकिल, दिल्ली से फिर ये लखनऊ आ गए थे, लखनऊ में इनकी मज़ार है, इनका इंतकाल लखनऊ हुआ था। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 10, कसीदे के लिए कौन सा शायर मशहूर है। सौदा, गालिब, मोहसिन, ज़ौक़। जैसा कि हम देखते हैं सभी लोगों ने इसमें कसायद लिखे हैं, लेकिन आपसे असल पूछा जा रहा है तो कसीदे का जो शहंशाह बादशाह कह लीजिए वो सौदा की ज़ात। इसमें क्वेश्चन नंबर 1 सही होगा, आंसर नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 11, निकातुश्शोरा क्या है। तो निकातुश्शोरा जो है ये एक तरह का जो है तज़किरे की किताब है और उर्दू तज़किरा पहला है, ये मीर तकी मीर का है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर 2 सही होगा। मुसद्दस मदोजज़ इस्लाम किसकी तसनीफ़ है।
آئے ہم دیکھیں مسدس حالی، اس نظم کا عنوان جو ہے مسدس حالی کے نام سے مشہور ہے، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ حالی ہی نے اس نظم کو تصنیف کیا ہے۔ کبھی کبھی ایگزام میں پوچھا جاتا ہے کہ مسدس مدوجز اسلام کس کی فرمائش پر لکھی گئی، تو یہ سر سید کی فرمائش پر لکھی گئی۔ کریکٹ آپشن 3 حالی۔ پھر اسی بے وفا پہ مرتا ہوں، پھر وہی زندگی ہماری ہے، یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ غالب، ذوق، مومن، آتش۔ تو یہ شعر جو ہے غالب کا ہے۔ کریکٹ آپشن اے۔ کوشچن نمبر 14، ترقی پسند تحریک کا پہلا اجلاس کس سن میں ہوا تھا؟ تو سبھی لوگ جانتے ہیں کہ 1936 میں اس کا پہلے کل ہند کانفرنس لکھنؤ میں ہوئی تھی، جس کی صدارت منشی پریم چند نے کیا تھا۔ کوشچن نمبر 15، غزل کی گردن بے تکلف مار دینی چاہیے، یہ قول کس نقاد کا ہے؟ الطاف حسین حالی۔ غزل کے معترضین میں آتے ضرور ہیں لیکن یہ قول ان کا نہیں ہے۔ عظمت اللہ خان، یہ بھی جو ہے ناقدین غزل سے آتے ہیں، معترضین غزل ہیں۔ کلیم الدین احمد، جن کا بہت قول مشہور ہے کہ اردو غزل معشوق کی موہوم قمر ہے، یہ بھی معترضین ہیں۔ رشید احمد صدیقی، یہ جو ہے اردو کے فیور میں بات کرتے ہیں، اردو غزل کے فیور میں بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اردو غزل جو ہے اردو شاعری کی آبرو ہے۔ تو اس میں کریکٹ آپشن 2 ہوگا، عظمت اللہ خان کا یہ جملہ ہے۔ آئیے کوشچن نمبر 16، سبرس کس کی تصنیف ہے؟ تو سبرس گواسی، نظام بیدری، ملا وجہی فتاحی۔ تو ملا وجہی کی یہ سبرس تمثیلی کتاب اور نثر کی پہلی داستان۔ کوشچن نمبر 17، نعت کسے کہتے ہیں؟ خدا کی تعریف، بزرگان دین کی تعریف، صحابہ کرام کی تعریف، رسول خدا کی تعریف۔ تو نعت کا اصل معاملہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کا ہے، جبکہ خدا کی تعریف حمد و ثنا میں حمد میں آ جائے گا۔ بزرگان دین یا صحابہ کرام کی جو تعریف میں کی جاتی ہے وہ منقبت آتی ہے۔ آئیے دیکھیے کوشچن نمبر 18، اردو برج بھاشا سے پیدا ہوئی یہ نظریہ کس ماہر لسانیات کا ہے؟ تو یہ جو ہے نظریہ محمد حسین آزاد کا ہے۔ آب حیات ان کی تذکرے کی کتاب ہے، جن میں سے یہ بات کہی کہ اتنی بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ ہماری زبان اردو برج بھاشا سے پیدا ہوئی۔ ٹھیک، آئیے دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 19، نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا؟ کاغذی ہے پیرہن ہے پیکر تصویر کا۔ اس شعر میں کس نقطے پر زور دیا گیا؟ تو ہماری جو خاکہ، ہمارا جو جسم ہے یہ پیکر ہے، اس کو کاغذی کہا گیا، تو اس میں دنیا کی بے ثباتی کا تذکرہ ہے۔ وحدت الوجود، اللہ کو ایک مانتا، وحدت الشہود، ایک شہادت کو کہتے ہیں، تصوف کا مسئلہ ہی الگ ہے۔ تو اس میں کریکٹ آپشن نمبر 2، دنیا کی بے ثباتی کا۔ یہ پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس شاعر کی غزل کا پہلا شعر ہے یا دیوان کے پہلا شعر ہے؟ تو یہ غالب کے دیوان غالب کے غزل کا پہلا شعر ہے، نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا۔ کبھی کبھی کوشچن گھما کے بھی پوچھا جاتا ہے کہ نقش فریادی جو ہے کس ادیب کا جو ہے شعری مجموعہ ہے، کس شاعر کا؟ تو فیض احمد فیض کے شعری مجموعہ اور پہلا شعری مجموعہ نقش فریادی، انہوں نے غالب کے اسی شعر سے اس شعری مجموعے کا نام رکھا تھا، نقش فریادی۔ تو اس میں کوشچن نمبر آئیے 20 کی طرف، نذیر اکبر آبادی کے نظم آدمی نامہ کس حیت میں ہے؟ مرثیے کے فارم میں، مسدس، مخمس یا مربع؟ مسدس ہم جانتے ہیں 6 مصروں کی نظم ہے، مرثیہ عموماً اسی میں لکھا ہے تو مسدس، مخمس جس میں 5 مصرے ہوں، تو مربع جس میں 4 مصرے ہوں۔ تو نذیر اکبر آبادی کے نظم آدمی نامہ مخمس کے فارم میں ہے، یعنی کہ اس میں ایک بند میں جو ہے 5 مصرے استعمال ہوئے ہیں۔ آئیے کوشچن نمبر 21، تہذیب الاخلاق رسالہ کس نے جاری کیا تھا؟ سر سید کا یہ رسالہ ہے، 1870 میں شائع ہوا تھا۔ آئیے کوشچن نمبر 22، بوستان خیال کا مصنف کون ہے؟ سراج اورنگ آبادی، ملا وجہی، میر اثر، میر فائز۔ پھر دوبارہ آپشن دیکھتے ہیں، سراج اورنگ آبادی، ملا وجہی، میر اثر، میر فائز۔ تو یہ سراج اورنگ آبادی کے بوستان خیال انہی کے مصنف ہیں، تو آپشن کریکٹ اے ہوگا۔ سر سید اور اردو لٹریچر کس کا مضمون ہے؟
शिबली, सर सैयद मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मौलवी ज़काउल्लाह। जैसा कि हम देखते हैं कि ये जो है सब सर सैयद के और रफ़क़ा में इनका शुमार होता है, तो ये शिबली नोमानी इन्हीं का एक मज़मून है सर सैयद और उर्दू लिटरेचर। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर 24, गुबार ख़ातिर किसके खतूत का मजमूआ है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, गालिब, जानिसार अख्तर। तो ये जो है करेक्ट ऑप्शन 2 होगा। अबुल कलाम आज़ाद का ये खतूत का मजमूआ है गुबार ख़ातिर। अक्सर के पूछा जाता है इसका संतसिब तो 1842 और किला अहमद नगर में ज़िंदान में ये ख़ुत लिखे गए थे गुबार ख़ातिर के नाम से। और इन्होंने एक अपने हबीब दोस्त जो है हबीबुर रहमान शीरवानी के नाम के खतूत लिखे गए थे। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर 25, दिल्ली कॉलेज से कौन सा मुसन्निफ़ वाबस्ता है? मीर अमन, गालिब, मास्टर रामचंद्र तहसीन। इसमें ऑप्शन गलत लिख दिया गया था, मास्टर ताराचंद, तो ये रामचंद्र हैं, तो इन्हीं का ताल्लुक़ है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन 3 होगा। आइए क्वेश्चन नंबर 26, जदीद तनकीद की अव्वलीन किताब कौन सी है? आब हयात, शेरुल अजम, मुक़द्दमा शेर व शायरी, यादगार गालिब। करेक्ट ऑप्शन 2 मुक़द्दमा शेर व शायरी तनकीद की पहली किताब और 1893 में शाये हुई थी। अल्ताफ़ हुसैन हाली की ये तसनीफ़ है। अगला क्वेश्चन, शायर बेदिमाग किसे कहा जाता है? सौदा, राशिदुल खैरी, मीर तकी मीर, इंशाअल्लाह इंशा। तो ये जो है शायर बेदिमाग मीर तकी मीर। क्वेश्चन नंबर 3 ऑप्शन 3 सही होगा। क्वेश्चन नंबर 28, प्रेमचंद्र का असली नाम क्या है? श्रीपत राय, गणपत राय, ताराचंद या धनपत राय। करेक्ट ऑप्शन 4 धनपत राय। अगला क्वेश्चन, दक्कन में उर्दू का मुसन्निफ़ कौन है? तो दक्कन में उर्दू का मुसन्निफ़ नसीरुद्दीन हाशमी को कहा जाता है, नसीरुद्दीन हाशमी। करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 30, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद को किस ज़माने में उरूज हासिल हुआ? तो सर सैयद के ज़माने में, शिबली, मौलवी अब्दुल हक, मोहम्मद अली जौहर। इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अब्दुल हक के ज़माने में। क्वेश्चन नंबर 31, उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है? उर्दू जो है फ़ारसी, अरबी, तुर्की, संस्कृत। इनमें करेक्ट ऑप्शन 3 होगा, तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। क्वेश्चन नंबर 32, कुर्रतुल हैदर की तसनीफ़ मेरे भी सनम खाने क्या है? तो इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर आते हैं तसनीफ़ात पर कि आपसे सिन्फ़ पूछा जाता है, नवैयत पूछी जाती है। तो इसका ताल्लुक़ नाविल से है और ये पहला नाविल कुर्रतुल हैदर का सबसे पहला नाविल मेरे भी सनम खाने, ऑप्शन 4 सही। क्वेश्चन नंबर 33, जिगर मुराबादी के कलाम का क्या नाम है? ये मशेरी कलाम मतलब मजमूए कलाम पूछा जा रहा है। आतिश गुल, आहंग, सरूद रफ्ता, दस्त सबा। आइए सब ऑप्शन पर नज़र देखते हैं। आतिश गुल जिगर मुराबादी का शेरी मजमूआ है, आहंग मजाज का है, सरूद रफ्ता ये एक सैयद अशफाक हुसैन साहब हैं, ये एक इनकी मसनवी है सरूद रफ्ता, दस्त सबा फैज़ अहमद फैज़ का है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर 1। आइए अगले क्वेश्चन पर, खुदा की बस्ती का मुसन्निफ़ कौन है? इंतज़ार हुसैन, शौकत सिद्दीकी, अज़ीज़ अहमद, सैयद मोहम्मद अशरफ। एक नाविल है बस्ती, तो ये जब बस्ती आपसे पूछा जाए तो इंतज़ार हुसैन साहब का नाविल है। खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी, तो करेक्ट ऑप्शन 2 होगा, शौकत सिद्दीकी। अगली नज़्म पूछी गई है, तुलुए इस्लाम किसकी नज़्म है? तो ये नज़्म अल्लामा इकबाल की है। इसमें करेक्ट ऑप्शन 3 होगा, तुलुए इस्लाम अल्लामा इकबाल की नज़्म है। अगली एक तसनीफ़, गुज़श्ता लखनऊ किसकी तसनीफ़ है? रजब अली बेग सुरूर, रतन नासर सार, अब्दुल हलीम शरर, मिर्ज़ा रुसवा। तो करेक्ट ऑप्शन 3 होगा, अब्दुल हलीम शरर। क्वेश्चन नंबर 37, जिंदा नामा किसकी तसनीफ़ है? फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, जोश, हसरत मुहानी, साहिल लुधियानी। फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ के 7 शेरी मजमू उर्दू अदब में है, जिंदा नामा इन्हीं का शेरी मजमूआ है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर 38, डॉक्टर रशीद जहाँ की अफसाने किस किताब में शामिल हैं? तो हम देखते हैं डॉक्टर रशीद अहमद, सज्जाद ज़हीर, महमूद ज़फ़र, इस तरह के 2 3 4 हैं जिनका शुमार जो है एक
انگارے نام کا جو ہے، جو بعد میں ضبط کر لیا گیا تھا سرکار کی طرف سے، ایک افسانوں کا مجموعہ شائع ہوا تھا 1932 میں۔ تو یہی جو ہے ڈاکٹر رشید جہاں میں ان کا جو مضمون ہے وہ اسی کتاب میں شائع ہوا تھا۔ کریکٹ آپشن 38 ہوگا اس میں، انگارے۔ اگلا کوشچن، سجاد ظہیر کی کون سی کتاب ہے؟ اپنے دکھ مجھے دے دو، انارکلی، انگارے، روشنائی۔ کوشچن نمبر 1 میں دیکھتے ہیں، اپنے دکھ مجھے دے دو، یہ بیدی کا ناول ہے۔ انارکلی ڈرامہ امتیاز علی تاج کا۔ انگارے مختلف افسانہ نگاروں نے مجموعی طور پہ لکھا تھا۔ اور یہ کوشچن نمبر آنسر نمبر 4 روشنائی، یہی کتاب جو ہے سجاد ظہیر کی ہے۔ اس میں کریکٹ آپشن 4 صحیح ہوگا۔ کوشچن نمبر 40 یا 40، مصور غم کس مصنف کو کہا جاتا ہے؟ تو مصور غم کی اگر بات ہوگی علامہ راشد الخیری۔ اگر مصور فطرت پوچھا جائے گا تو اس میں کریکٹ آپشن خواجہ حسن ندامی ہو جائے گا۔ تو مصور غم کی بات کی جا رہی ہے تو اس میں آپشن نمبر 2 صحیح ہے، علامہ راشد الخیری۔ کوشچن نمبر 41، ترتیب زمانی کے اعتبار سے سب سے پرانے شاعر پر صحیح کا نشان لگائیے۔ یہ پوچھا جا رہا ہے کون پہلے پیدا ہوا؟ تو ہاشمی بیجاپوری، گواسی، ابن نشاطی، قلی قطب شاہ۔ کریکٹ آپشن اے ہوگا، ہاشمی بیجاپوری۔ کوشچن نمبر 42، مندرجہ ذیل کے شعراء میں مرثیہ گوئی کی روایت کس خاندان سے وابستہ ہے؟ تو بہت مشہور زمانہ شعر ہے کہ 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں میر انیس کا۔ اس میں کریکٹ آپشن 4 ہوگا۔ کوشچن نمبر 43، فورٹ بیئن کالج کی سب سے مشہور کتاب کون ہے؟ آرائش محفل، باغ و بہار، گل بقاولی، داستان امیر حمزہ۔ تو اس میں کریکٹ آپشن 2 ہوگا، باغ و بہار۔ کوشچن نمبر 44، مرزا نوشہ کس کا لقب ہے؟ تو غالب کا یہ لقب ہے، آپشن نمبر 3 صحیح ہوگا۔ کوشچن نمبر 45، ولی کو اردو شاعری کا بابا آدم کس نے قرار دیا؟ تو یہ کتاب مولانا محمد حسین آزاد کی آب حیات میں یہ قول اس سے لیا گیا ہے۔ تو کوشچن نمبر 45 کا کریکٹ آپشن نمبر 1۔ کوشچن نمبر 46، فروزاں کس شاعر کا شعری مجموعہ ہے یا مجموعہ کلام ہے؟ فیض کا نہیں، جذبی کا ہے۔ کریکٹ آپشن 2 ہوگا۔ آئیے 47، کوشچن نمبر 47، شیخ وجودی کس ناول کا کردار ہے؟ تو یہ کردار فردوس بری کا ہے۔ کریکٹ آپشن 3۔ اگلا کوشچن 48، افکار غالب مصنف کون ہے؟ خلیفہ عبدالحکیم، شوکت سبزواری، عبدالرحمن بجنوری، عبدالسلام ندوی۔ کریکٹ آپشن اے ہوگا، خلیفہ عبدالحکیم کی کتاب افکار غالب۔ 49 کوشچن نمبر، ناسک کا پورا نام کیا تھا؟ ناسک کا پورا نام امام بخش ناسک تھا۔ کریکٹ آپشن اے۔ آئیے سیٹ کا لاسٹ کوشچن نمبر 50، دارالترجمہ کہاں قائم ہوا تھا؟ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، جامعہ ملیہ دہلی، جامعہ عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد، ندوۃ العلماء لکھنؤ۔ تو دارالترجمہ کا تعلق جو ہے جامعہ عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد سے ہے۔ کریکٹ آپشن نمبر 3۔ ویڈیو کا یہیں پہ کرتے ہیں خاتمہ، پھر ملتے ہیں نیکسٹ امپورٹنٹ سوالات کے ساتھ۔ چلو بھی